نے यहाँ पर दावत दी और आप लोग तशरीफ़ लाए। मेरे साथ DIG ऑपरेशंस भी मौजूद हैं और हम आपको बताना चाहते हैं रिगार्डिंग जो आज का एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ जिसमें 3 मासूम बच्चों की लाशें मिली और उनका कत्ल हुआ, गला काट कर उनको कत्ल किया गया था। और उसके फ़ौरन बाद हमारी ऑपरेशंस की और इन्वेस्टिगेशन की टीमों ने वहाँ पर जो क्राइम सीन था उसका विज़िट किया और वहाँ जाकर हमने प्रॉम्प्टली तफ्तीश शुरू की। हमारे तमाम सीनियर ऑफिसर्स वहाँ पर मौजूद थे, हमारी तमाम टीम्स वहाँ पर मौजूद थीं और हमने जो भी फोरेंसिक एविडेंस वहाँ पर थी उसको कलेक्ट किया। जो टेक्निकल एविडेंस वहाँ पर मौजूद थी, जो CCTV कैमरास थे, मोबाइल फ़ोन रिकॉर्ड्स थे, उन तमाम को हमने फैक्टर इन किया और हमारी टीम्स ने बहुत शॉर्ट टाइम के अंदर इस जो ये इंसिडेंट था इसको ट्रेस किया। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब हमें जो है प्राइम जो हमारी मुलज़मा है वो उन बच्चों की माँ है और ये अब तक हमारी जो तफ्तीश है सो फार उससे ये साबित हुआ है कि माँ ने ही वो कत्ल किया है और अभी ये तफ्तीश ऑन गोइंग है। अगर फर्दर उसमें कोई लीड निकलती है कि इसमें किसी की कोई मशवरा या कोई और चीज़ शामिल थी तो वो भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर किया जाएगा। लेकिन ये कि ये एक बहुत ही शॉर्ट टाइम के अंदर, क्योंकि एक बहुत अनफॉर्चुनेट और अंदोनाक वाक़या था और इसके ऊपर चीफ़ मिनिस्टर साहिबा ने भी, IG पंजाब ने भी नोटिस लिया था और इसके ऊपर मैं जो हमारी ऑपरेशंस की भी टीम है, DIG साहब ऑपरेशंस, SSP ऑपरेशंस, जो हमारे इन्वेस्टिगेशन की टीम है, इन तमाम ने बहुत डिलीजेंटली काम किया और हमने इसको केस को ब्रेक किया। थैंक यू। आप ये साहब कुछ कहना चाहेंगे? बस ठीक है सर, आप अच्छा, सीनियर मैं ये बता दें कि उस खातून ने कत्ल क्यों करने कत्ल की। किया, कि अपने ही 3 बच्चों को कत्ल किया, और जो स्टेटमेंट वो दे रही है क्या उसका शौहर जो है वो उसको ऑन करता है कि वाकई ऐसी कोई बात है? जी, सो फार जो अभी तक हमारी जो तफ्तीश है जॉइंट, उसमें जो बात सामने आई है उसमें खातून जो थी वो, उसका ये बयान है कि उसको फोर्स किया जाता था फॉर, एक तो उसके किरदार पर इल्ज़ाम लगाया जाता था और दूसरा वो शादी से खुश नहीं थी, वो इससे निकलना चाहती थी। फिर उस पर माजी में ये इल्ज़ाम भी लगाया गया कि ये बच्चे उसके नहीं हैं, तो जो कि जो सो फार अभी तक जो हमारी तफ्तीश है ऐसी बात नहीं थी। तो ये कुछ वजूहात थी जिसकी बिना पर उसने बाकायदा प्लान किया और उसने प्लान करके पहले इसको 3 दिन पहले उसने इसके लिए ख़ास तौर पर एक चाकू ख़रीदा और फिर उसने ये सारा काम सर अंजाम दिया। तो उसका शौहर भी ये बात मानता है, ये गलत है? देखिए सर, जी, मैं जी प्लीज़, अगर आपकी इजाज़त हो। प्लीज़। देखिए सर, क्राइम सीन पुलिस ऑफिसर जब जाते हैं, जब इन्वेस्टिगेशन टीम्स, ऑपरेशन टीम जब मौका देखा था तो बहुत सारी चीज़ें क्राइम सीन पे उसी वक्त बता रही थी कि यहाँ पे क्या हुआ। ठीक है, हम जब बात करेंगे, जब आपके सामने मीडिया के सामने सर ने भी जो चीज़ें रखी वो उस वक्त होता है जब सारी एविडेंसेस के साथ हम बात कर सकें। जो एक्सपीरियंस था और जो क्राइम सीन बोल रहा था उसके मुताबिक ये सारी चीज़ें, जो उसकी स्टेटमेंट है शौहर की, जो बीवी की कोरोबरेट नहीं कर रही थी, कैमरा वाली टीमों ने कैमरे देखे, जो टाइम वो बता रहे थे इतने बजे आए इतने बजे गए, वो सारी चीज़ों में तजाद था। वो चीज़ें ऐसी थी कि जिसके ऊपर फिर ये सारी जॉइंटली जब टीम्स बैठी, सवाल जवाब हुए, बहुत सारी चीज़ें हुई, फिर एक एक चीज़ क्राइम सीन की, क्या कहाँ पड़ा था, कैसे हुआ, वो सब इन लोगों ने, जो हमारी टीम्स थी, उन्होंने मिलकर निकाला है इसको। और अब ये फर्दर इन्वेस्टिगेशन इसके अंदर मज़ीद आनी है। अभी तक का तो इम्पोर्टेंट पॉइंट ये है कि एक ऐसा वाक़या था कि हर शख्स, हर जिसके बच्चे हैं वो भी, और इस मुल्क का हर शहरी मेरे ख्याल से इस वाक़े से परेशान हुआ, तो वो हमारा बताना फ़र्ज़ था कि उस पर केस ट्रेस हो गया। फर्दर इन्वेस्टिगेशन में जो चीज़ें आएंगी, मज़ीद कोई हक़ाइक़ आते हैं तो इंशाल्लाह वो भी आप। सर, इसमें और भी लोग शामिल हैं, जिसमें इसकी सास थी खातून की, इसका देवर था, तो उनके बारे में क्या इंकशाफ हुआ? यही सारी चीज़ें इन्वेस्टिगेशन में अभी आनी है। हमने प्राइम, जिसने ये काम किया, जिसकी जो छुरी लेके आई, जिसने आगे ये काम किया, इसके बाद वो कोई और चीज़, कोई और एलिमेंट, वो सारे अभी आएंगे। देखें, केस हुआ है, दोपहर को रिपोर्ट, शाम को हम बैठ के ये सारी गुफ्तगू कर रहे हैं, क्योंकि इसकी इंपॉर्टेंस देखते हुए कि पूरा मीडिया, पूरा पाकिस्तान के लोग उसको जानना चाहते हैं। ये ऑनगोइंग इन्वेस्टिगेशन है और आई एम श्योर कि DIG इन्वेस्टिगेशन की टीम और ये सब लोग इसको बिल्कुल एंड तक पहुंचेंगे, हकाइक आपके सामने। घर के बाहर ताला लगा हुआ था, घर के बाहर सर ताला लगा हुआ था। क्या ये कोशिश की गई कि इस क्राइम को छुपाने के लिए या फिर किसी और के ऊपर इसकी जिम्मेदारी डालने के लिए, क्या ये प्लानिंग भी की गई थी? और क्या उस प्लानिंग के अंदर जो है वो कोई उसके साथ उसका शोहर भी मुलव्वस था या नहीं था? ये उसमें ऐड कर लें कि असद वाले चैप्टर के, असद के अंदर कपड़े चेंज करना, उसकी ओवर कॉन्फिडेंस, फिर उसके बाद में कहना कि कार्रवाई नहीं करवानी। जी, जिस तरह अभी DIG ऑपरेशन साहब ने भी बात की कि जो क्राइम सीन था और जब हम वहाँ पर पहुँचे हैं तो
کرائم سین بھی بول رہا تھا اور جو ان کی اسٹیٹمنٹس تھیں وہ آپس میں ایڈ اپ نہیں ہو رہی تھی، کورابوریٹ نہیں کر رہی تھیں. پھر جو ایویڈنس فورینزک ایویڈنس ہمیں کرائم سین سے مل رہی تھی وہ ان کی اسٹیٹمنٹ سے ثابت نہیں ہو رہی تھی. تو بالکل انہوں نے اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کی ملزمہ نے. اس نے جب کرائم سین جو بقول ان کے جو میاں اور بیوی ہیں ان کا بیان یہ ہے کہ جب یہ وہاں پہنچے تو بچوں کے ہاتھ میں چھریاں تھیں. اب جب ہم نے اس کو موقع کو دیکھنا شروع کیا اور ہم نے تمام اس کو اسیس کرنا شروع کیا تو ہمیں ایسی جگہ سے بھی بلڈ سٹینز ملے جہاں پر وہ اپنے جانے کا ذکر ہی نہیں کر رہے تھے کہ ہم وہاں نہیں گئے. باتھ روم کے اندر بلڈ سٹینز ملے, ہمیں ایک کمرے کے اندر بلڈ سٹینز ملے, جس سے ثابت ہو رہا تھا کہ یہاں پر کوئی چیز ثبوت مٹایا گیا ہے. تو اس طرح سے پھر چیزیں, پھر وہ تالا لگانے والی بات, کیونکہ انہوں نے یہ بتایا کہ ہم تالا لگا کے گئے اور واپس تالا بھی ہم نے ہی آ کے کھولا, کسی اور کے پاس چابی بھی نہیں تھی. تو یہ تمام چیزیں پھر جب ہم نے کنفرنٹ کیا تو ابھی جس طرح پہلے بات ہوئی تھی کہ سو فار ابھی تک ہم جو آپ کو بات بتا رہے ہیں وہ بات ہے جو ویریفائڈ ہمارے پاس ابھی تک جو کورابوریٹ ہو رہی ہے وتھ فورینزک ایویڈنس وتھ ٹیکنیکل ایویڈنس. لیکن ایز دا کیس پروسیڈس تو اس میں اگر کوئی اور کردار سامنے آتے ہیں تو اوبیسلی وتھ ایویڈنس ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں دو گے. سوال ہے, ایک کیا وہ خاتون نشہ کرتی تھی, اور دوسرا اس کے کیا خاوند کو پتا تھا کہ میری بیوی نے مرڈر کیا ہے اور وہ سرکاری حقائق چھپا رہا تھا؟ جی ابھی تک کی تفتیش کے مطابق جو یہ والا پوائنٹ ہے کہ اس کے خاوند کو پتہ تھا, اس بارے میں ابھی تک ہمارے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے. ابھی تک کی جو تفتیش ہے اس کے مطابق وہ خاتون نے ہی وہ سارا چیز پلان کی. لیکن اگین اٹس این آن گوئنگ انویسٹیگیشن, آج کا ہی وقت ہوا ہے تو ہم اس کو مزید اس کو تفتیش بھی کریں گے اس حوالے سے, اور جو مزید چیز ہوگی آپ سے شیئر کریں گے. جو آپ نے منشیات کی بات کی, سو فار وی ڈونٹ ہیو اینی ایویڈنس کہ جس سے ثابت ہو کہ وہ خاتون نشہ کرتی تھی. سر ایک سوال ہے آپ دونوں سے. آپ نے بڑا اچھا کام کیا, آپ نے یہ کیس بھی ٹریس ہوا, اوور شہر میں بھی کرائم کم ہوا ہے, ہم مانتے ہیں. لیکن پچھلے دنوں ہم نے دیکھا کہ ایک سی ایم آفس سے پریس میں جاری ہوئی, تو سی ایم صاحبہ کیوں نہیں مانتے کہ شہر میں کرائم کم ہوا ہے؟ سی ایم صاحبہ کی جو گفتگو تھی وہ پورے پنجاب کے بارے میں تھی. اس میں پورے پنجاب کے بارے میں اوور آل ڈسکشن تھی. اور انٹرسٹنگلی یہ جس کو میں سمجھتا ہوں بڑی پازیٹیو بات ہے کہ صرف اینیس کرائم نہیں, صرف رابری چوری ڈکیتی نہیں, صرف موٹر سائیکل چوری نہیں, شی از کنسرنڈ آن ایوری سنگل کرائم. چاہے وہ خواتین کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے, بچوں کے ساتھ کوئی ہوتا ہے, تو وہ تمام بڑے پکچر میں وہ ساری چیزیں دیکھتی ہیں. اور پورے پنجاب کی وہ بات کر رہی تھیں کرائم کے. دونوں ویڈیوز لاہور کی, وہ دونوں ویڈیوز لاہور کی تھیں. بالکل جو ویڈیوز آتی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر وہ ہم ان ویڈیوز پہ کام بھی کرتے ہیں. سوشل میڈیا اور جو آپ کا الیکٹرانک میڈیا ہے یہ بالکل ایک ہمارے لیے ایک گائیڈنگ رول بھی ہوتا ہے. آپ چیزیں بتاتے ہیں اس پہ فوراً, کئی دفعہ اس کی وجہ سے ہماری تفتیش لیٹ بھی ہو جاتی ہے, بٹ اس کے اوپر ایکشن بھی ہوتا ہے, سی ایم کے نوٹس بھی ہوتے ہیں, ہم لوگ خود کوگنیزنٹ ہیں اس کے. تو وہ جو پکچر تھی وہ پورے پنجاب کی تھی, اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کرائم آپ کے سامنے ہے, آپ لوگوں نے یہاں پہ بہت عرصہ رپورٹنگ کی ہوئی ہے, آپ کے بڑے کیریئرز ہیں, تو اس کے اندر کرائم میں ڈپ نظر آ رہا ہے. بٹ ساتھ ساتھ ان کی خواہش یہ ہے کہ بچوں کے خلاف, خواتین کے خلاف, یہ والے کرائم کے اوپر اس سے بھی زیادہ بہتر کام ہونا چاہیے. تو میرے خیال میں اگر چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس یہ چاہتی ہیں تو اس میں کوئی حرج نہیں. تھینک یو سر, بہت بہت شکریہ سر, تھینک یو.